अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुल्क भर के लिए इस्लामाबाद में खुसूसी अदालत कायम कर दी गई है। अदालत में इन कैमरा कार्रवाई होगी और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत नंबर 1 के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन को खुसूसी अदालत का जज मुकर्रर किया गया है। मुल्क भर में अभी सिर्फ एक ही अदालत का क़याम अमल में आया है। PTI के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म, इसके अलावा साबिक वफाकी वज़रा शाह महमूद कुरैशी और असद उमर भी इसी एक्ट के तहत मुकदमात का सामना कर रहे हैं। जबकि कल हमने एक बड़ा अहम मामला देखा था कि सदर आरिफ अलवी की जानिब से एक ट्वीट किया गया था जिसमें उनकी जानिब से ये कहा गया था कि उन्होंने इन दोनों बिल्स पर दस्तखत नहीं किए हैं और उन्होंने अपने अमले से बार बार इस बात की तस्दीक की कि क्या ये बिल्स वापस भेज दिए गए हैं, और उनके अमले ने ये यकीन दहानी करवाई थी कि बिल्स वापस भेज दिए हैं। सदर आरिफ अलवी का कहना है कि वो इस बिल से मुत्तफिक नहीं है, इन कवानीन से मुत्तफिक नहीं है, और साथ ही साथ उन्होंने इस मामले पर मुआफ़ी भी मांगी थी। दस्तखत उन्होंने कहा कि मैंने नहीं किए हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि अमले ने उनके जो अहकामात हैं उनको मजरू किया है। ये मामला सामने आने के बाद अब जो है सियासी कायदीन की जानिब से, सियासी रहनुमाओं की जानिब से सवालात की बौछार कर दी गई है। मुख्तलिफ मुतालिबात भी सामने आ रहे हैं। साबिक अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ की जानिब से ये कहा गया है कि सदर जो कह रहे हैं वो उन्हें साबित करना होगा, और PDM की जानिब से अब ये मुतालिबा सामने आ रहा है कि सदर पाकिस्तान इस्तीफ़ा दे दें। क्या उनका ये मुतालिबा दुरुस्त है, और क्या सदर पाकिस्तान का अमला इस तरह से उनके अहकामात की खिलाफ वर्जी कर सकता है, और क्या अब कार्रवाई की सिफारिश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि ये बड़ा अहम मामला है जो हमारे सामने आया था। इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा दूसरा अहम मामला जो आजकल हम देख रहे हैं वो ये है कि PTI रहनुमाओं की गिरफ्तारियाँ और उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ ज़ोर पकड़ती जा रही हैं। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया है साइफर के मामले पर। इसके अलावा ईमान मज़ारी और अली वज़ीर को भी 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया है। चेयरमैन PTI की दीगर मुकदमात में गिरफ्तारी रोकने की दरख्वास्त भी एतराज़ात लगाकर वापस से कर दी गई है। तो तहरीक इंसाफ के लिए क्या सूरत हाल अब मज़ीद गंभीर होने जा रही है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा एक और जो हम एक केस चल रहा है वो है रिजवाना तशद्दुद केस का। रिजवाना तशद्दुद केस में जो मुलजिमा है वो तो ज़ेर हिरासत हैं, लेकिन जो जज हैं आसिम हफीज़, उनको 5 बार GIT में तलब किया गया है, लेकिन वो ताहाल GIT के सामने पेश नहीं हुए हैं। बच्ची की दादी की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि घर की मालिकन के साथ साथ जो जज आसिम हफीज़ है वो भी बच्ची पर तशद्दुद किया करते थे। तो कानून का रखवाला जो कि खुद इंसाफ फराहम करने वाला है वो अपने मामले पर चश्म पोशी क्यों इख्तियार किए हुए है, इसी मामले पर हम बात करेंगे। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। काशिफ रफीक, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, ब्यूरो चीफ लाहौर मुनव्वर भट्ट, और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ खान फरहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले काशिफ, आप ज़रा ये हमें बताइएगा कि कल जो हमने मामला देखा सदर मुमलिकत की जानिब से जो ट्वीट सामने आया, अब उनसे PDM ये मुतालिबा कर रही है कि वो इस्तीफ़ा दे दें। आपको इस मामले में क्या सूरत हाल नज़र आ रही है, क्या ये मुतालिबा दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुमाइला, बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। इतनी तकलीफ दे बात है कि हमारा माशरा, हमारे लोगों के जहन, हमारी अखलाकियात इतनी पस्ती में चली गई है कि हम कोई अमल करने से पहले ये सोचने को तैयार नहीं कि हमारे इस अमल से हमारे मुल्क की साख या जिस ओहदे पे हम बैठे हैं उसको क्या नुकसान होगा। देखिए, एक कानून साजी का मामला है। कानून साजी के मामले को आइन और कानून के तकाजों के मुताबिक हैंडल किया जाना है। मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब का जो एक्शन है ये अब सिर्फ वो टोटल पूरा कर रहे हैं, या वो जैसे पंजाबी कहते हैं गोंगलों से मट्टी उतार रहे हैं, सिर्फ अपनी पार्टी को खुश कर रहे हैं। इसके अलावा इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। बुनियादी तौर पे मैं तकरीबन 5 साल कानून साजी को हमने देखा, हमने रिपोर्ट किया। और मजे की बात यह है कि अब से चंद दिन पहले जब असेंबली ने धड़ाधड़ बिल पास किए, प्रेसिडेंट साहब ने हमेशा जो बिल रिजेक्ट किए वो भी प्रेस रिलीज जारी की, और जिनको पास किया उनकी प्रेस रिलीज के साथ बाकायदा दस्तखत करने की तस्वीर भी जारी की कि ये जो बिल है ये मंजूर कर लिया, और बाकायदा उसकी तस्वीर, उसकी वीडियो के प्रेसिडेंट साहब जरा स्क्रीनों पे जरा नजर आए कि जी उन्होंने ये बिल पास कर दिया है। बिल्कुल। मेरा सवाल ये है कि अगर आपको इन बिलों पे एतराज था, आपने भिजवाए, आपने अपने अमले को कहा,
تو اس کی پریس ریلیز جاری کروانی چاہیے تھی. اور اگر پریزیڈنٹ صاحب یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان بلز کے اوپر ان کے عملے نے ان کو چیٹ کیا, ان کے عملے نے ان کی بات نہیں مانی, تو دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان جو کہ سپریم کمانڈر ہے فورسز کے, نظام کے, جمہوریت کے, آپ یہ دیکھیے کہ آپ کے اگر سبارڈینیشن میں یہ کام ہو رہا ہے تو خدا نہ خواستہ کل آپ کے دفتر سے کوئی ڈاکومنٹ لیک ہو جائے, کوئی دوسرا کوئی مراسلہ جاری ہو جائے اور بعد میں آپ کہیں کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, میرا یہ سائن ہی نہیں تھے, میرے سبارڈینیشن میں یہ کام ہو گیا, تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیسے جسٹیفائی کریں گے؟ بالکل کتنی سبکی ہوئی ہمارے دشمنوں کے نے کی, اور جو بھارتی میڈیا نے, دوسرا نے کہ یہ سپریم کمانڈر ہے فورسز کے, جمہوریت کے چیمپئن ہے, پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے, ان کے ساتھ یہ عمل ہو گیا. تو دیکھیں اس سارے معاملے میں, اور میں آپ کو ایک حیران کن بات بتاؤں, جس وقت یہ سارا عمل ہوا پریزیڈنٹ صاحب کا ٹویٹ سامنے آیا, تو پریزیڈنٹ صاحب کا ٹویٹ جو ہے اس کی باقاعدہ اس کو نریٹ کر کے اس کو تحریک انصاف کے میڈیا سیل نے ریلیز کیا, اس کو پریزیڈنسی نے ریلیز نہیں کیا. تو یہ پریزیڈنٹ صاحب کی طرف سے جو یہ عمل سامنے آیا یہ انتہائی قابل مذمت ہے, اور اس کے اوپر ایک انکوائری ہونی چاہیے اور اس کے اوپر انکوائری کر کے حقائق سامنے آنے چاہیے. ٹھیک ہے. اور ایک اہم خبر ابھی یہ بھی ہمارے سامنے آئی ہے کہ صدر عارف الوی نے سیکریٹری وقار احمد کو عہدے سے ہٹانے کی بھی سفارش کر دی ہے. اچھا یہ بتائیے گا منور, آپ کے ایوان صدر کا عملہ کیا صدر مملکت کے احکامات کے خلاف جا سکتا ہے, اور پی ڈی ایم کی جانب سے جو مطالبہ ہے اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ انتہائی انفارچونیٹ معاملہ ہوا. میں سمجھتا ہوں اس سے سب سے زیادہ سبکی پاکستان کی ہوئی, اور اس کے بعد صدر پاکستان کا عہدہ بے تقریر ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ صدر پاکستان کو اس معاملے میں ایز اے سپریم کمانڈر وہ آرمی چیف کو طلب کرتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ یہ چونکہ انتہائی اہم معاملہ ہے تو آپ اس پہ انکوائری کر کے ایک رپورٹ سبمٹ کروائے, جو بھی اس کا ذمہ دار ہے اس کو قوم کے سامنے ننگا کر کے لانا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ بھی یہ اس نے اس قدر گھناؤنی حرکت کی ہے. صدر پاکستان کے اوپر یہ الزام لگانا جی کہ وہ انہوں نے دستخط نہیں کیے اور وہ واپس چلا گیا, اور یہ میں سمجھتا ہوں انتہائی چھوٹی بات ہے. یہ صدر پاکستان جب انہوں نے خود سے یہ بات کر دی کہ میں نے اس پیپر کے اوپر دستخط نہیں کیے, اس بل کے اوپر دستخط نہیں کیا اور وہ بل میں نے واپس بھجوانے کی ہدایت کی تھی, تو پھر اس کے بعد یہ جو فوری طور پہ جو کوڈ کی تشکیل ہوئی ہے یہ بھی انتہائی انفارچونیٹ ہی ہے. بالکل یہ اس کوڈ کو ہیلڈ کرنا چاہیے تھا جب تک اس معاملے کی انکوائری کمپلیٹ نہ ہو جاتی, تو یہ اس سے پاکستان کی جو بے تقرری ہوئی ہے, اور یہ اس کو اتنا لائٹ لے کے تو انہی معاملے سے نکلنا چاہیے. اس معاملے کو پریسیڈنٹ بنانا چاہیے, اور اگر صدر مملکت کے کہنے کے بعد بھی اس کی کوئی پراپر انکوائری نہیں ہوتی اور اس معاملے میں جو بھی گلٹی ہے, جو بھی بندہ سامنے آتا ذمہ دار ہے اس کا, اس کو سزا نہیں ملتی, تو پھر یہ مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ پھر صدر پاکستان کو چاہیے کہ اس صورت میں وہ ریزائن کر دے, چاہے ان کے پاس ایک دن کی صدارتی باقی رہ گئی ہو, لیکن وہ ان پروٹیسٹ کرے کہ میں ایز اے سپریم کمانڈر کے چیئرمین کے طور پہ بھی خود انصاف نہیں لے سکا, اور میرے دفتر کی اس قدر بے تقرری ہوئی ہے کہ وہ اس کے بعد اس دفتر میں بیٹھنا پسند نہیں کرتے, چاہے وہ ایک دن ان کی وہ رہتا ہو, وہ 3 دن کا وہ ایک نوٹیفیکیشن کرے, بلائیں آرمی چیف کو اور ان سے کہے کہ یہ 3 دن کے اندر انکوائری کر کے مجھے بتائیں کہ بھی اس معاملے میں کون ذمہ دار ہے, اور یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں جس کے لیے بہت زیادہ ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے امتیاز صاحب, 2-3 دن کے اندر یہ چیز بالکل کلیئر ہو سکتی ہے. اور مجھے اس معاملے میں سب سے زیادہ ہمدردی پاکستان کے ساتھ ہے اور پھر صدر پاکستان کے ساتھ ہے. بالکل ٹھیک ہے. امتیاز صاحب آپ کیا کہیں گے, پی ڈی ایم کے مطالبے پر کیا صدر پاکستان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ ظاہر ہے کہ دیکھیں اس میں پی ڈی ایم کہیں حصے دار نہیں ہے کہ ہم پی ڈی ایم کے اوپر الزام لگا سکیں کہ پی ڈی ایم نے کوئی سازش کی ہے صدر کے خلاف, کیونکہ وہ حکومت میں نہیں ہے, اس کا مطالبہ بنتا ہے, جائز ہے. اب 10 روز اور 20 روز سے ہٹ کے اگر ہم پہلے ایک بات کر لیں جو اب سامنے آئی ہے, مثال کے طور پہ صدر کو ایک دن کے بعد کیوں خیال آیا, چلے مان لیا ان کے عملے نے گڑبڑ کر دی, سب کر دیا, یہ ہم ایزیوم کر لیتے ہیں, تسلیم بھی کر لیتے ہیں, مگر جب یہ میڈیا پہ خبر چلی دوسرے دن پرنٹ میڈیا میں بھی آ گئی. پرنٹ میڈیا کا مطلب ہے کہ کم از کم 7 سے 8 گھنٹے کے بعد وہ پبلش ہوئی, آ گئی سامنے. تو اس 24-25 گھنٹے تک بھی صدر مملکت کو یا ایوان صدر کو خیال نہیں آیا کہ یہ ہو کیا گیا ہے.
तो ये तो बराह रास्त सदर के ऊपर जाता है। हम 10 दिन को छोड़ देते हैं, अमले को भी छोड़ देते हैं हम कि अमले ने उनके साथ धांधली की या जो भी की, वो तो जब इंक्वायरी हो। लेकिन जब एक चीज़ मीडिया में आ गई तो क्या सदर साहब टीवी देखते नहीं है, या उनकी फैमिली का कोई मेंबर टीवी नहीं देखता, या थे ही नहीं कहीं और ऐसी जगह गए हुए थे जहाँ पाकिस्तानी तो दुनिया भर का मीडिया चला रहा था ना, ये सारी चीज़ें कर रहा था। और एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये हो गई, जो सदर का ट्वीट है उसको इब्तिदा ले लें, पहले जो 2 लाइन है, फिर लास्ट की लाइन जो उन्होंने अपना ट्वीट का इख्तिताम किया है कि मैं अल्लाह ताला से माफ़ी मांगता हूँ कि अब इस कानून का जो शिकार होंगे वो होंगे जो भी। तो एज्यूम कर लिया उन्होंने कि जनाब ये हो गया है, कानून बन चुका है। और उस वक्त तक गजटियर की जो बात है, अच्छा गजट जो आया है, जो हमने देखा सुना, और उसमें ये नहीं कहा है कि दस्तखत हो गए, उसमें भी आइन का एक आर्टिकल बिल्कुल ऐसे कि मरदम शुमारी भी आईनी है और 90 दिन के इंतखाबात भी आईनी है, इस तरह ये मसला आ गया कि उसमें लिखा गया है। वो आर्टिकल शायद 75 का 2 या 3 उसमें कोट किया गया है कि चूंकि सदर ने अपनी कंसेंट शो नहीं की है, उसके ऊपर अपना कोई ऑब्जेक्शन नहीं लिखा, अपनी कोई रजामंदी नहीं लिखी, और इतने दिन 10 दिन तक वो वापस नहीं गया, जो भी चीज़ है वापस नहीं गई, जो बिल है यानी बिल वापस नहीं किया। लॉ मिनिस्ट्री को तो ये कंसेंट उनकी ये आई कि चूंकि वो इख्तिलाफ, जैसे वो कहते हैं ना, ये वो बात आ रही है जो कि मेरे ख्याल है बनता है। वो जैसे दुल्हन के बारे में कहा जाता है ना कि अगर उससे आप पूछ रहे हैं, इजाब और कबूल की बात हो रही है, अगर उसने मना नहीं किया और खामोशी से बैठी है तो ये कहा जाता है खामोशी नीम रजामंदी, उसको तस्लीम किया जाता है। तो वो भी यहाँ हुआ। और ये पहला वाकया नहीं है शुमाइला, ऐवान सदर के हवाले से, ऐवान सदर के हवाले से साइफर वाला इशू भी है कि साबिक वजीर आजम ने कहा मैंने साइफर सदर को भेज दिया है। ऐवान सदर से आया कि जनाब हमने इधर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भेज दिया, और उसके ऊपर एक फैसला भी जैसा करके आया था। देखें बिल्कुल इस्तीफा, देखें अब इस्तीफे की क्यों डिमांड हो रही है, इसलिए हो रही है कि ये सदर को भी पता है इम्पीचमेंट नहीं हो सकती उनकी, सही इम्पीचमेंट उनकी नहीं हो सकती, इसलिए जो है ये मुतालबा किया जा रहा है। एक और सदर ने गड़बड़ की थी, उसके ऊपर भी बात नहीं हुई थी, जब असेंबली में नो कॉन्फिडेंस मूव था और ये सबको मीडिया को पता था, इसमें बहस हो रही थी कि वो गलत रूल आउट किया गया है। उस वक्त एक वहां से एडवाइस आई, उन्होंने यानी कि विद इन मिनट्स जो है वो असेंबली डिसॉल्व कर दी थी। वो भी अपनी जगह एक मसला है बिल्कुल जा। और मेरी अपनी जाती राय है कि शायद ऐवान सदर या सदर अपने जो मुसाहिबीन है उनके मशवरे से ऐसा माहौल बना रहे कि ये रिजाइन करना पड़ जाए, वो हीरो बन जाए इस इशू के ऊपर। ठीक है, एक ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो पीटीआई के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाइयां हैं वो जोर पकड़ती जा रही हैं, कौन कौन इसकी जद में आ रहा है, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पीटीआई के खिलाफ कानूनी कार्रवाइयाँ खासी तेज़ हो गई हैं। हम ये देख रहे हैं साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है वो मंजूर किया गया है, FIA के हवाले उन्हें कर दिया गया है। ईमान मज़ारी और अली वज़ीर का भी 3 रोज़ा रिमांड मंजूर हो गया है। मुनव्वर, इस सूरत हाल को आप कैसे देख रहे हैं? गिरफ्तारियाँ, रिमांड और दरख्वास्तें मुस्तरद हो रही हैं। देखिए, जो PTI ने किया था वो भुगत रही है। अब ये मामला, वो शाह महमूद कुरैशी साहब चूँकि रावलपिंडी के बहुत करीब रहे हैं और हमेशा उन्होंने अपनी सियासत उनके साथ मिलके की है, और इस दफ़ा उन्होंने रावलपिंडी से हट के सियासत की है, तो वो फर्जंदे रावलपिंडी की तरह अब उन्हें भी ये इन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं, लेकिन अली वज़ीर और दूसरा मामला जो है वो बड़ा संगीन है। उसमें इस्लामाबाद के अंदर ईमान मज़ारी ने जो तकरीर की है और वो अपनी उन्होंने एक फरमाइश के तहत जो नारे लगवाए हैं वो कोई काबिल कदर या काबिल इज़्ज़त चीज़ नहीं थी। वो उन्होंने स्टेट के साथ वो इस तरह का रवैया अपनाया जो कि बागियों का होता है। इस तरह अगर आप हर एक को इतनी खुली छुट्टी दे दें कि वो इस तरह की नारेबाजी करें कि जिसमें स्टेट के इदारे जो है वो उनको परगंदा किया जाए, उनकी इज़्ज़त ख़राब की जाए, तो फिर तो यहाँ पे मुआशरत वो चल ही नहीं सकेगा, ना मुल्क चल सकेगा। सही। तो ये वाली सूरत हाल भी काबिल कबूल ही है। लेकिन जो PTI के साथ हो रहा, ये मैं समझता हूँ उनके मुकाफात अमल
کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کے ساتھ تھوڑی سی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا بھی معاملہ، اور یہ نہیں ہونی چاہیے. ایٹ دی سیم ٹائم دوسری طرف جو پریزیڈنٹ ہے پی ٹی آئی کے، ان کو تھوڑا سا ریلیف مل گیا آج، اور لاہور ہائی کورٹ نے جو ان کی ضمانت منظوری کا جو فیصلہ دیا تھا اس کے تحت ہو سکتا ہے کہ اب انہیں آئندہ چند روز کے اندر رہائی مل جائے. تو جو یہ بات پہلے سے کی جا رہی تھی کہ بھی آئندہ آنے والے الیکشن میں پرویز الہی صاحب جو وہ ٹکٹیں دیں گے، لگتا ہے اس طرح کا معاملہ اب وہ اس کی طرف بننا شروع ہو گیا. جو لوگ ان کی مخالفت کر سکتے تھے وہ جیلوں کے اندر ہے، اور جو ان کے حمایتی ہیں وہ جیلوں کے باہر ہے. تو وہ ایک طویل جو ہے وہ قید کاٹنے کے بعد وہ اب رہائی کے قریب پہنچ چکے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کا مستقبل جو ہے اب وہ پرویز الہی کے ہاتھ میں ہوگا. ٹھیک ہے امتیاز صاحب، آپ اس صورتحال پر کیا کہیں گے جس طرح کی ہم دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں، ایک بات منور بٹ صاحب نے جو پہلے سیگمنٹ میں کی تھی، میں اس کو بالکل تائید کرتا ہوں اس وقت، کہ جب تک یہ کنٹروورسی کلیئر نہیں ہو جائے، عدالتیں قائم نہ ہوں، تو اس کے فیصلے اور زیادہ مؤثر ہوں گے، اور زیادہ ہوگی اس کے اوپر اچھی بات ہو سکے گی کہ جناب یہ کنٹروورسی سے ہٹ کے پھر یہ بات کیا، یا لاجک کے ساتھ اس کو سامنے لایا جائے، اس کو سر پہ نظر نہ کیا جائے. دوسرا یہ ہے کہ جو سامنے ہے، ظاہر ہے کہ وہ کہتے ہیں نا قانون اپنا راستہ لے گا. یہ کاشف بھی یہ بات کرتے تھے، ہم تینوں ہی یہ بات بار بار کیا کرتے تھے کہ جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی وہ پولیٹیکلی بہت سارے فیصلے نہیں لے پا رہی تھی کہ وہ کہیں اس کے گلے میں نہ پڑے، اس کے خلاف نہ ہو. بہرحال ماحول تو انہوں نے بنا لیا تھا. انویسٹیگیشن کمپلیٹ بہت سارے کیسز کی ہوئی ہوئے، صرف ایک دو کیسز نہیں ہیں، اور بھی کیسز ہیں اس کے اندر، سائفر ہے اور معاملات ہیں. ہو سکتا ہے کرپشن کے کیسز بھی آئیں، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کا کلیم ہے کہ اس کے خلاف کرپشن کے کیسز نہیں ہے. تو میرا خیال ہے مراد سعید کی اسی لیے تلاش ہو رہی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ایک دو جو پیٹرولیم کے تھے ان کو اگر وہ نہیں ہے تو ان سے کم از کم معلومات حاصل کر لی گئی ہے. تو وہی صورتحال اب آ رہی ہے کہ جو مقدمات میچور ہو گئے. یہ نگراں حکومت ہے، اور نگراں حکومت ظاہر ہے کہ اس کو کوئی اس طرح کا پولیٹیکل بار اس کے اوپر نہیں ہے. لیکن وہی بات آئے گی، مکافات عمل والی بات آئے گی. دیکھیں ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کو کرٹیسائز بہت کرتے ہیں، لیکن چارٹر آف ڈیموکریسی نے بہت کچھ دیا اس ملک کو. اگر کچھ نہ بھی دیا ہو تو کم از کم 8ویں ترمیم جو تھی، جس کے تحت صدر کو یہ پورے اختیار تھے، جب چاہے وہ یہ ایزیوم کر لیں کہ حکومت صحیح نہیں چل رہی، پارلیمنٹ صحیح نہیں کام کر رہی، تو وہ ڈیزالو کر سکتے تھے. حکومت کو نہیں، پارلیمنٹ کو ڈیزالو کر سکتے تھے. تو اس چارٹر آف ڈیموکریسی نے کم از کم اس سے نجات دلا دی، ورنہ تو یہ اسمبلیاں مدت اپنی آگے پوری نہیں کر پاتی تھی. ابھی بھی یہ پی ٹی آئی کے دوستوں کو سوچنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے کہ ایک اور جو صورتحال چل رہی ہے شمائلہ، اس میں اب یہ بات آ رہی ہے سامنے کہ ہو سکتا ہے کیئر ٹیکر ٹینیور کے اندر اور بیفور الیکشن جو بھی آئندہ ہونے جا رہے ہیں، کہ کوئی اور چارٹر ڈیموکریسی بڑے ویسٹ لیول کے اوپر، کہ جس کے اندر ہو سکتا ہے مذہبی جماعتیں بھی شامل آ جائیں، کہ کوئی اور ایک اور چارٹر ڈیموکریسی ہوگا، اور حالات اس کی طرف یہ جا رہے ہیں. اچھا، دوسرا ایمان کے بارے میں ٹھیک ہے، بیٹی ہے، ہم بچی ہیں، سب بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں، لیکن یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے. اگر وہ بیٹی ہے تو میرے ملک، میری دھرتی، میری ماں ہے. تو کم از کم یہ ہونا چاہیے کہ الفاظوں کا، دیکھیں آپ دنیا کے کئی ممالک ہم کوٹ کر سکتے ہیں کہ پہلے ہمیں اعتراض ہے، یہ تینوں منور بھائی اور یہ کاشف، ہم اسٹرگل کرتے ہیں. اسلام آباد میں ہم نے ایک پتہ نہیں 2007 میں تو ہم گرفتار ہوئے تھے، کراچی پریس کلب سے گرفتار ہوئے تھے جب ہم نے مشرف کی ایمرجنسی کو چیلنج کیا تھا، اور ہم سب نے احتجاج کیے. مگر ہم نے جس نے کیا اس کے خلاف ہم نے احتجاج کیا، کبھی کسی ادارے کے خلاف نہیں کیا، نہ سپریم کورٹ کے خلاف کیا، نہ پارلیمنٹ کے خلاف کیا، نہ ہم نے کسی اپنے اسٹیبلشمنٹ یا فوجی ادارے کے خلاف کیا. جو کوئی کام کرتا تھا ہم اس کا نام لے کے اس کے لیے احتجاج کرتے. تو یہ کم از کم اتنا لیوریج دنیا میں کوئی، آپ امریکہ میں جائیں، آپ امریکہ کے صدر اور جھنڈے کے خلاف بھی بات کر سکتے ہیں، لیکن وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کریں گے تو ہوگا. اس میں ہمیں بہت ساری احتیاط کرنی چاہیے. مولا علی کا قول ہے کہ بہادر بے وقوف نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اچھا کاشف، آپ سے یہ سوال ہے کہ پی ٹی آئی کی صورتحال تو آج کل ایسی لگ رہی ہے کہ ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا ایک دریا کا سامنا تھا. مجھے کیا آپ کو لگتا ہے مشکلات مزید بڑھنے والی ہیں؟ مشکل میں آپ کو شاعری سن رہی ہے. شمائلہ، صرف ایک بات میں بتا دوں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے حوالے سے، کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اگر بل کو واپس بھیجنا تھا تو اس کے اوپر اپنی آبزرویشن ریزرویشن لکھنی تھی، اور بغیر ریزرویشن یا آبزرویشن لکھے کہ بل واپس نہیں جاتا.
और ये सही कह रहे हैं काशिफ, इतना उनकी सेंसिटिव तरफ से जो बिल वापस, बिल्कुल उनकी सही। तरफ से बिल जो वापस जो गया या बिल साइलेंट हुआ, उसके ऊपर उनकी तरफ से कोई एतराज नहीं लिखा गया। सही। मैं मान ही नहीं सकता कि अगर आपने एतराज लिखा हो तो फिर आपके पास वो मौजूद होगा ना कहीं पे रिकॉर्ड के ऊपर। दूसरी बात ये कि आज आपने अपने सेक्रेटरी को तब्दील करने की प्रेस रिलीज जारी करवाई, तो ये वो कंप्लायंस कहीं से तो आई होगी, ऑर्डर कहीं से आए होंगे। सिर्फ मसला ये है कि जब उनको पता लगा कि स्पेशल सीक्रेट एक्ट के तहत अब मुकदमा दर्ज हो गया और ट्रायल हो रहा है, तो उसके बाद उन्होंने एक ऐसी चीज को कंट्रोवर्शियल करने के लिए ये मूव चली ताकि इस कानून के बिल के ऊपर एतराज रखा जाए और अदलिया से ये कानून जो है वो वापस हो जाए और ये तमाम का तमाम मामला जो है पॉलिटिकली खत्म हो जाए। ठीक है। एक बात, और ये वक्त साबित करेगा कि हकीकत क्या है। नंबर 2, बात आ जाती है ईमान मिजारी साहिबा की और अली वजीर साहब की। देखें, आपको शहरी आज़ादी, बात करने की आज़ादी, जमहूरियत के अलमबरदार होने की आज़ादी बिल्कुल होनी चाहिए, हर किसी को है। लेकिन किसी बेटी को, किसी बेटे को, किसी को इस चीज़ का हक नहीं दिया जा सकता कि वो कहे कि मैं चूंकि इंसानी हकूक़ की चैंपियन हूँ या मैं इंसानी हकूक़ का चैंपियन हूँ तो मैं अपने मादरे वतन को हदफ तनकीद बनाऊँ या खुदा ना खास्ता गाली दूँ, और मादरे वतन के जो इदारे हैं उनके ऊपर लोगों को इंस्टिगेट करूँ चढ़ाने की, और उसके बाद उनके ऊपर इंस्टिगेट करूँ कि वह सिपा सलार को हरफ तनकीद बनाने की। ये रविश पाकिस्तान में ही पाई जाती है कि जिसका जब दिल करता है अपने मफादात से टकराव समझता है तो आसान हदफ यह है कि इक़्तिदार से निकलो और हदफ तनकीद मुक़्तदर हलकों को बनाना शुरू कर दो, और 6 महीने बाद अवाम आपके साथ होगी और आप फिर जनाब पावर लेने की कोशिश करेंगे। सही। मुझे आप बताइए कि ये कहाँ का असूल है? आप लॉ के स्टूडेंट हैं, आप 5 साल MNA रहे हैं, पार्लिमान में स्ट्रगल करें, आप आइन और कानून के अंदर रहते हुए स्ट्रगल करें। आपको यह हक किसने दिया कि आप लोगों को इंस्टिगेट करें, नौजवानों को इंस्टिगेट करें और आप उनको कहें कि आइए GHQ की तरफ चलें, या GHQ के अंदर लोग जो बैठे हुए हैं वो तमाम के तमाम मामले के कसूरवार हैं। उनका कसूर सिर्फ ये है कि वो इस धरती माँ की हिफाजत कर रहे हैं। उनका कसूर सिर्फ ये है कि उनकी सबॉर्डिनेशन में लोग बॉर्डर्स पे हैं। उनका कसूर ये है कि सलाब हो, दहशतगर्दी हो, कुछ हो, उसमें वो अपने लोगों को लेके जाते हैं और हमें पूरा अमन रहने की जो है वो गारंटी देते हैं, और हम इतने बेबस हैं कि हम उन्हीं को हदफ तनकीद बनाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि एक लाइन ड्रा होनी चाहिए तनकीद करने के, और बहुत से तरीकाकार हैं, लेकिन ये कोई तरीकाकार नहीं है कि पहले एक पार्टी के चेयरमैन ने नौजवान नस्ल को इंस्टिगेट करके कहाँ का कहाँ ले गए। अब ये जो है पश्तीन मूवमेंट जो इसको आप हवा दे रहे हैं। इस मामले के ऊपर बहरहाल एक डायलॉग होना चाहिए और लोगों को समझ आनी चाहिए कि कौन ठीक है कौन खुश है। छोटी पॉपुलैरिटी के लिए आप अपने इदारों को हदफ तनकीद बनाइए, वो भी बिला वजह। बिल्कुल ठीक है, ये सूरत हाल आपका कहने के काबिल कबूल नहीं है कि अपने इदारों को तनकीद का निशाना बनाया जाए। एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो रिजवाना तशद्दुद केस की बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अब बात करेंगे रिजवाना तशद्दुद केस की। रिजवाना तकरीबन 1 माह से लाहौर के जनरल अस्पताल में ज़ेरे इलाज है और उसकी प्लास्टिक सर्जरी भी की गई है, और जिस तरह से उसने हालात का सामना किया है, जितनी तकलीफ़ बर्दाश्त की है, यकीनन वो हम सब के लिए बड़ी तकलीफ़ दे सूरत हाल है। लेकिन रिजवाना तशद्दुद केस में 5 बार तलबी की गई है जज आसिम हफीज़ की, लेकिन वो JIT के सामने पेश नहीं हुए हैं, जबकि उनकी अहलिया इस वक्त ज़ेरे हिरासत हैं। इम्तियाज़ साहब, आपको लगता है कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है इस केस का इंसाफ होना, और ख़ुद कानून का रखवाला JIT के सामने पेश नहीं हो रहा है, क्या वजह हो सकती है? JIT तो एक सेकंड फेस है। मैं तो समझता हूँ एक केस अभी तक रजिस्टर्ड क्यों नहीं किया गया उनके खिलाफ, चाइल्ड लेबर का। एक का जज कानून का रखवाला, वो अपने घर में बच्ची को मुलाजिम रख रहा है, तो एक चाइल्ड लेबर एक्ट की तो वाज़ेह खिलाफ वर्जी। ये FIR अभी तक अगर दर्ज नहीं हुई है तो ये बहुत जुल्म किया है जिसने भी दर्ज नहीं की, चाहे वो जज हो चाहे उसकी एहलिया हो, उसकी एहलिया के खिलाफ भी नहीं। अब सेकंड फेस आता है JIT का कि जो रिजवाना के मामलात हैं उस पर तशद्दुद हुआ है, उसके हवाले से JIT, इसमें भी कोई JIT 2 और 2 4 का मामला है, सीधा सीधा मामला है कि जनाब ये हमने पहले प्रोग्राम में मुनव्वर भाई ने भी और मैंने भी इस पे बात की थी कि बाज़ औक़ात ये घरों में काम करने वाले या वालियाँ ये बहुत ड्रामेबाजी करती हैं। कराची में बहुत हुए कि बच्ची को छोड़ के गए, वापस आए तो बच्ची खुद घर से गायब हो जाती है और मालिक के घर से,
फिर ये केस बनाते हैं, उनसे पैसे लेते हैं। ये केस हुए बहुत होते हैं, लेकिन यहाँ पर पूरी फैमिली मौजूद है, टार्चर ज़्यादा बच्ची मौजूद है। इट मीन्स कि ये वाला मामला इसके अंदर नहीं है। ना ये बात साबित हुई कि बच्ची को उसके घर वालों ने मारा हो, उन्होंने खुद टार्चर सामने आ गई, करके सामने फुटेजेस आ गई। तो सबसे पहले ये तो चाइल्ड लेबर वाला केस तो वैसे बनता है, और JIT के सामने नहीं सामने आ रहे, तो अब तक उन्हें सस्पेंड या टर्मिनेट क्यों नहीं किया गया? यानी अपनी आला अदालत के फैसले की वायलेशन कर रहे हैं ना, वो बुला नहीं रहे। अगर उनको रियायत मिलती है तो फिर मैं और आप फिर अदालत की तरफ कहते हैं ना कि हम 136वें नंबर पे। ठीक है, ठीक है। काशिफ, आपको इस मामले पर क्या लग रहा है? दाल में वाकई कुछ काला है कि 5 बार बुलाया गया लेकिन पेश नहीं हुआ? देखिए, JIT को अब तक तो अपनी जो तमाम तहकीकात हैं उनको कंक्लूड कर लेना चाहिए था, ताकि हकायक का अंदाज़ा हो सकता कि आया बच्ची के ऊपर जो तशद्दुद हुआ उसमें कितना किरदार जज की फैमिली का है और कितना किरदार उनके वालिदैन या दीगर मामलात का है। अब जज साहब का वर्जन ये है कि वो कहते हैं जब तक लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से डायरेक्शन नहीं आती तो वो JIT के सामने पेश नहीं होंगे। मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल ये बात ठीक है कि अगर हम आइन और कानून के पासदार हैं और हम जज के मनसब पे फाइज हैं, तो हमें 100 दफ़ा सोचना चाहिए कि घर में बच्चों से और अंडर एज बच्चों से जो मुशक्कत है वो करवानी नहीं चाहिए। भले वालिदैन मजबूर हैं, गुर्बत की वजह से अपने बच्चियों को या बच्चों को इस मामले में डाल देते हैं, और बिलखसूस बच्चियों को घरों में डाल देते हैं, बड़े बड़े घरों में, ताकि वहाँ पे वो नौकरी भी करेंगी, उनकी इज्जत भी महफूज रहेगी और वो अर्निंग भी होती रहेगी। लेकिन देखें, ये मामला जो है, ये मामला इतना, मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पर, इतना सादा और सिंपल नहीं है। जिस तरीके से बहीमाना तशद्दुद किया गया, जिस तरीके से चीज़ें की गई, आप माजी में मुनव्वर भट्ट साहब मेरी इस्लाह कर देंगे अगर मैं गलत हूँ, तो JIT के सामने बच्ची के वालिदैन को भी मुतअद्दिद बार पेश होने का कहा गया, जिस पर उन्होंने कहा कि बच्ची के पास है, हॉस्पिटल है, अभी आ नहीं सकते, ये वो सारे मामले। अगर JIT के सामने जज साहब को पेश करना है, हमें ये शायबा नहीं जाना चाहिए कि JIT जो है वो एक लाइन ले रही है, या कहीं ऐसा तो नहीं कि पीछे कोई ऐसी कुव्वत या कोई ऐसा फैक्शन हो जो इस मामले को ठंडा होने नहीं दे रहा, और वो कंटिन्यूसली जो है वो जज की फैमिली के ऊपर जो है वो मीडिया ट्रायल और चीज़ों को लेके चल रहा है। अब देखना तो ये है कि हकाइक क्या है और उसमें साबित क्या होता है, चीज़ें क्या होती है, क्योंकि बहरहाल हमने मीडिया ट्रायल भी कर दिया, उनकी अहलिया जो है वो ज़ेर हिरासत भी है, हर चीज़ है, लेकिन सज़ा और जज़ा का फैसला जो होना है वो बहरहाल एविडेंसेस की बुनियाद पे होना है, हकाइक की बुनियाद पे होना है, वो किसी की ख्वाहिश या मीडिया ट्रायल की बुनियाद पे नहीं होना। मैं ये समझता हूँ कि JIT को प्रॉपरली उनके वालिदैन को भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, उनके कुर्बो जवार के रहने वालों को भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, उनके रिश्तेदारों को भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। लेकिन काशिफ, जिनको बुला रहे हैं वो तो पेश हो ना, वो 5 बार क्यों पेश नहीं हुए? देखिए, जज साहब जो पेश नहीं हो रहे, जज साहब का बड़ा क्लियर कट स्टैंड है कि भाई हाई कोर्ट की तरफ से उन्हें जब डायरेक्शन मिल जाएगी, वो अंडर जुडिशरी एक ऑफिसर हैं, तो वो JIT के सामने पेश हो जाएंगे। तो लाहौर हाई कोर्ट के जो रजिस्ट्रार है उनको चाहिए उनको परमिशन ग्रांट कर दें, या JIT लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को या चीफ जस्टिस को लिखें कि जी आपके ये जो जज साहब हैं उनसे हम इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं, आप काइंडली उनको इंस्ट्रक्शंस दे दीजिए या उनको जो है कमांड दे दीजिए। तो इसमें कोई इतना बड़ा मामला नहीं है कि 5 दफा आप जज को लेटर लिख रहे हैं, आप एक दफा रजिस्ट्रार को भी लिख दें, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को भी लिख दें, क्या मुज़ायका है उसमें लिखने में। लेकिन मैं ये चाहूंगा कि इस मामले पे भट्ट साहब जरूर आगाह कीजिएगा कि आया जो बच्ची के वालिदैन हैं वो भी JIT के सामने पेश हुए हैं, क्या JIT ने उनको भी इन्वेस्टिगेट किया है, उनके कुर्ब जवार मोहल्ले में रिश्तेदारों को इन्वेस्टिगेट किया है, तो तभी हकायक सामने आ सकेंगे। हम खामखा एक मीडिया ट्रायल करके, हाँ बहुत बड़ा जुल्म हुआ, भले वो तशद्दुद जज की फैमिली ने किया, किसी और ने किया, किसने किया, अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि बहरहाल ये हमारे माशरे की, लेकिन एक चीज काशिफ बहुत अफसोसनाक सूरत-ए-हाल है कि इन दिनों हमने बहुत सारे ऐसे वाकयात देखे हैं कि मासूम बच्चियों को जिस तरह से जिसने भी जुल्म किया है, लेकिन बड़ी तकलीफदेह सूरत-ए-हाल है। हाँ, 8 साल बच्ची का भी सामने आया था वाकया। नहीं, देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, वो तो बहुत ही तकलीफदेह। ये देखिए, ये हमारा एक रविश है, हमारा एक रवैया बन चुका है कि एक जगह इस तरह का इंसिडेंट होता है तो फिर हम सीरीज ऑफ इंसिडेंट जो रिपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। मुझे यकीन है रोजाना की बुनियाद पे इस तरह के इंसिडेंट पाकिस्तान में हो रहे हैं। लेकिन हर केस एक यूनिवर्सिटी में हरासमेंट का केस होता है, ठीक है, एक यूनिवर्सिटी में हरासमेंट का केस होता है तो हर जगह से निकालना शुरू हो जाते हैं। मसला ये है कि मीडिया देखता है कि यार कैसे हमें रोजाना की बुनियाद पर मजालिम हो रहे हैं,
ہم رپورٹ نہیں کر پا رہے صحیح ہیں، ہے، access اسی نہیں معاملے ہوگی۔ پہ ہاں منور صاحب کا بھی ہم موقف لے لیتے ہیں. جی منور صاحب. بٹ صاحب وہ بھی بتا دیجیے گا، یہ ذرائع کے مطابق کہہ رہے ہیں کہ جے آئی ٹی نے لاہور ہائی کورٹ کے رجسٹرار کو خط لکھا کہ اس کو الاؤ کریں. جی اپنا فرحان صاحب، گزارش یہ ہے اس معاملے میں میرا پہلے بھی ان پاپولر ورژن تھا، آج بھی میری وہی رائے ہے. میں اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک صرف جج کی فیملی کا میڈیا ٹرائل ہوا اور جو اصل ملزم تک پہنچنے والی بات ہے وہ نہیں ہوئی. لوگوں نے بچی کے ساتھ ہمدردی کی اور اس کی بنیاد پہ کہ بچی کی حالت بڑی خراب تھی، اس کی بنیاد پہ انہوں نے از خود ازیوم کر لیا کہ یہ بچی کے جہاں پہ کام کر رہی تھی تو وہ فیملی ہی اس ٹارچر کی ذمہ دار ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو تھوڑے دن پہلے جس ٹائم پہ یہ جے آئی ٹی نے انکوائری شروع کی تھی تو جے آئی ٹی کے پاس ایک سی سی ٹی وی فوٹیج بھی آئی جو کہ جس کو براہ راست سرکاری محکمے جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں. سیف سٹی کی وہ فوٹیج تھی جس میں بچی جو ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ پاؤں پہ چل کے جا رہی ہے اور فیملی، دوسری جج کی فیملی اس کو سرنڈر کر رہی ہے بچی کو کہ بھی یہ اس کو لے جائیں، ہم اس کو رکھنا نہیں چاہ رہے. وہ اگر بچی کی کنڈیشن اس قدر خراب تھی تو وہ پاؤں پہ چل کے جس طرح وہ ہیپیلی نظر آ رہی ہے جاتے ہوئے، ہیپیلی غلط لفظ ہے، صحت مندی کے ساتھ جا رہی ہے اور تھوڑا سا اگر اس کے فیس پہ بھی دیکھیں تو تھوڑی گھبراہٹ تھی، لیکن اس سے زیادہ وہ اس فوٹیج میں کچھ نظر نہیں آ رہا. تو میرا یہ خیال ہے کہ جے آئی ٹی اس معاملے کی حقیقت تک پہنچ چکی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ اس معاملے میں اس کے باپ کا کردار آج تک کسی نے چیک کیا ہے؟ ماں تو ہمدردی کے لیے یہاں پہ آ کے بیٹھی کہ میری بچی کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے، یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے، لیکن یہ 10 بہن بھائیوں میں چوتھے نمبر پہ تھی یہ بچی. تو جو بندہ کوئی کام نہیں کرتا اور اپنے بچوں سے صرف ملازمتیں کروا کے اور ان سے ان کی آمدنی جو تنخواہ اس پہ گزارا کرنے والا ہو یا عیاشی کرنے والا ہو تو وہ بندہ قابل رحم نہیں ہو سکتا. یہاں پہ بہت انفارچونیٹ بات ہوئی ہے اور میں اگر آپ کی اجازت ہو تو 2 واقعات وہ ماضی کے جو ہے وہ یہاں پہ اس کا حوالہ دوں گا. ایک واقعہ جی بالکل 1 منٹ کے اندر ہی ختم کر دوں گا بات. ایک واقعہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہے نا وزیر اعظم پاکستان، اور ان کے بھائی جو ہے شہباز صاحب وزیر اعلیٰ تھے اور ان کو کھلی کچہریاں لگانے کا بڑا شوق تھا. تو قصور میں اسی طرح کا ایک انسیڈنٹ آیا کہ ایک بچی کی فیملی آ کے روئی پیٹی کہ ان کی بچی کے ساتھ مخالفین نے بڑی زیادتی کی ہے اور بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اس پہ میاں صاحب نے حکم شاہی جاری کیا، فرمان شاہی، اور پوری مخالف فیملی کو اریسٹ کر لیا گیا. بعد میں اس معاملے کی جب پولیس نے انکوائری شروع کی تو پتہ چلا کہ وہ بچی کے باپ نے اس کے منگیتر سے زیادتی کروائی تھی بیفور میرج. اور پھر وہ اس ایک انسیڈنٹ کے بعد میاں صاحب نے جو ہے وہ کھلی کچہری لگانا بند کر دی تھی کہ یہاں پہ اس طرح کے کیس رپورٹ ہو رہے. ابھی ہمارے ایک کولیگ کے ساتھ بھی اس طرح کا معاملہ ہوا، ان کے بھی جاننے والے کی فیملی میں ایک بچی ملازمہ تھی اور وہ بچی پریگننٹ ہو گئی. تو بعد میں جب وہ اس کے پیچھے گئے پتہ چلا جی کہ وہ باپ جو ہے وہ اس نے زیادتی کروائی اس بچی کے ساتھ تاکہ وہ اس فیملی سے پیسے اینٹ سکے. تو یہ والا کیس جو ہے وہ بڑا انفارچونیٹ ہوتا ہے. یہاں پہ اس طرح کی واقعات اور مسئلے موجود ہیں. تو کسی کا بے رحمی کے ساتھ اس طریقے سے میڈیا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے جس طرح کہ اس جج کا ہوا. اور مجھے اس معاملے میں بچی کے ساتھ ساتھ اس جج اور اس کی فیملی کے ساتھ بھی ہمدردی ہے جن کا یہ میڈیا ٹرائل کر کے انہیں عدالت کے فیصلے سے پہلے ہی ملزم بنا دیا. بہت شکریہ منور، ٹائم ختم ہو گیا ہے. منور آپ کا بہت شکریہ، کاشف آپ کا بہت شکریہ، امتیاز خان فرحان صاحب آپ کا بہت شکریہ. اور بات وہی ہے کہ ظالم کوئی بھی ہو لیکن بچیوں پر اس طرح کے تشدد کے واقعات کو ہر صورت روکنا چاہیے. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.